अस्सलाम वालेकुम जी। अल्लाह ताला आप सबको हम सबको नागहानी आफतों मुसीबतों बलाओं और वबाओं से महफूज रखे। और जी आज का व्लॉग शुरू हो रहा है जी मेरा ये जी चांद रात का है जी। तो मैं आपको इसमें कुछ क्लिप्स दिखाऊंगी जो मैंने सारा दिन में किए। मैं अपनी मदर के घर में थी तो ये जी यहाँ पर जी मोहम्मद अजान थोड़ा प्ले कर रहे हैं। और मैं 2-1 दिन से रहने गई हुई थी तो फिर मैं रात को वापस आ गई थी। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि मैंने सारा दिन में क्या क्या किया। तो बस पाकिस्तान से बाहर जितने भी लोग हैं वहाँ पर उन सबको ईद मुबारक, क्योंकि उनकी ईद हो चुकी हुई है। और पाकिस्तान में मौजूद सब लोगों को मेरी तरफ से एडवांस में ईद मुबारक। और चांद रात आधी से ज़्यादा तो गुज़र ही चुकी है। तो जी बस अल्लाह ताला हम सब की कुर्बानियों को कबूल फरमाए। और जी ये देखें जी, ये मैंने सुबह नाश्ते में खाया था पराठा। और ये जी माशाल्लाह से मेरे मदर के घर में भी जो थे वो बकरे आ गए थे जी कुर्बानी के लिए। तो जी बस मैं यही कहूँगी कि अल्लाह की राह में कुर्बानी करनी है तो प्लीज़ अल्लाह की राह में इसका गोश्त भी दीजिएगा, क्योंकि हम अल्लाह ताला को ना इसका गोश्त चाहिए ना इसका जायका जाता है, कुछ भी नहीं जाता, सिर्फ हमारी नीयतें जाती हैं। तो दिखावे के लिए कुर्बानी मत कीजिएगा। अपने अपने फ्रिज और डीप फ्रीजर से आपने सफाई तो की होगी, मगर प्लीज़ उनको भर मत लीजिएगा। गोश्त से गरीबों में दीजिएगा, मुस्तहिक लोगों में दीजिएगा जो इसके मुस्तहिक हैं, जो सारा साल गोश्त नहीं खाते, जो तरसते हैं। अल्लाह ताला का शुक्र अदा कीजिए कि आप उन लोगों में से हैं कि जिनको हर ख्वाहिश अल्लाह पूरी करता है, हर ज़रूरत अल्लाह ताला उनकी पूरी करता है। तो कुर्बानी का मतलब ही यही है कि अपनी ख्वाहिशात को, अपनी ज़रूरियात को कुर्बान करना। तो प्लीज़ आप भी कीजिएगा और गरीब और मुस्तहिक लोगों की मदद कीजिएगा। हो सकता है आपको मेरा लेक्चर बुरा लगे तो, मगर प्लीज़ हो सकता है कि किसी को ये अच्छा भी लगे। तो जी यहाँ पर जी ये देखिए मैं आपको बकरे दिखा रही थी। और ये जी शरारती बिल्ली का, नहीं बिल्ली का शरारती काका है जी, ये अपनी माँ से लड़ाइयाँ कर रहा है। और इसकी माँ ने फिर इसको अच्छी खासी इसकी पिटाई भी की थी। तो ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक सब की कुर्बानियाँ कबूल करे। और ये थी जी डिनर में बनाई थी जी माश की कह रही मूंगी की भुनी हुई दाल। और ये सिस्टर के लिए डब्बा पैक कर दिया था, सिस्टर मुझसे मिलने के लिए आई थी। तो फिर उसके बाद जी शाम का टाइम हो गया था। शाम के टाइम पे हमने पी थी ज़बरदस्त सी चाय, जिसमें मेरी भतीजी ने बनाई हुई थी। चिकन और वेजिटेबल की ब्रेड बनाई हुई थी, फ्रूट चाट बनाई हुई थी उन्होंने, वैसे ही फ्रूट्स पड़े हुए थे और काफ़ी खजूरें भी थी। तो फिर मैंने उनसे बोला कि ऐसे खाई जाएंगी, फ्रूट खा खा के अब तो थक रहे हैं, तो थोड़ी सी चाट बना लो। तो फिर और सिस्टर जो है वो जो चाय पीती हैं तो उनको चाय में, वो खाली चाय नहीं पीती, चाय के साथ उनको नीमको चाहिए होती है और चिकन पैटिस चाहिए होती है। चिकन पैटिस तो मेरे भी बहुत फेवरेट हैं, मेरे बेटे के भी बहुत फेवरेट हैं, मेरे फादर के, मेरी बड़ी सिस्टर के। तो मतलब समझे कि जी चिकन पैटिस के साथ तो हमारा ख़ानदानी रिश्ता है। तो जी ये शाम की चाय आ गई है और ये मैं आपको वो दिखा रही हूँ जो मेरी भतीजी ने ब्रेड बनाई है, माशाल्लाह बहुत अच्छी बनाई थी। और ये मेरी कड़क सी चाय विदाउट शुगर। और ये मेरी सिस्टर इसके बगैर चाय नहीं पीती और आपस की बात है मैं भी नहीं पीती। तो ये देखें जी माशाल्लाह बड़ी सॉफ्ट बनाई थी, बहुत ही सॉफ्ट बनी हुई थी। और यहाँ पर जी स्टार्ट हो गई थी मेरे घर जाने की तैयारियाँ। तो ये माशाल्लाह जी फ्यूचर की मेहंदी एक्सपर्ट है मेरी छोटी जो भतीजी हैं, बहुत अच्छी मेहंदी लगाना सीख रही हैं। तो इंशाल्लाह ताला अल्लाह पाक इन्हें कामयाबी दे। बहुत अच्छी मेहंदी लगाई इन्होंने, मुझे बहुत पसंद आई। इनको बहुत शौक़ था कि मैं अपनी फूफो के हाथों पे मेहंदी लगाऊं, तो मैंने चलें जी कहा कि लगा लेते हैं। इधर मेरी मेहंदी लग रही थी और साथ में हमारे घर में बन रहा था जी ज़बरदस्त से किस्म का रबड़ी का शीर खुरमा। इसकी भी इंशाल्लाह मैं कभी आपको रेसिपी दूंगी। हम सब घर वाले जो है ना वो बहुत ज़्यादा कड़ा हुआ शीर खुरमा खाना पसंद करते हैं, लाइक दूध चावल नहीं खाते जो बिल्कुल वाइट होते हैं। तो सुबह से दूध को रखा हुआ था रिड्यूस होने के लिए बिल्कुल हल्की आंच पे। तो जी माशाल्लाह रात के 10 बजे तक ये जाके तैयार हो गई थी शीर खुरमा, मज़ेदार सा। और हम इसके अंदर मीठा भी कम डालते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा मीठा हम नहीं खाते, क्योंकि बहुत ज़्यादा मीठे हैं, खलूस पुरखलूस लोग हैं, इसलिए ज़रा मीठा कम खाते और मीठा डालते भी कम हैं, क्योंकि
آپ کو تو پتہ ہی ہے کہ ہمارے ہاتھوں میں بہت مٹھاس ہے، لہجے میں محبت، پیار محبت ہونی چاہیے۔ یہاں پر جی یہ دیکھیں یہ بالکل تیار ہو گیا ہے، ان کو سجایا جا رہا ہے اچھے سے۔ یہ میری دوسری جو ہیں بھتیجی وہ ان کو سجا رہی ہیں جی، ان پہ خوب کوٹا کناری بادام اور پستہ کے لگا کے تو یہ جی پھر ہم کھائیں گے جی سیکنڈ ڈے پہ۔ یہ پرفیکٹ بنا تھا جی، کیونکہ میں اپنی امی کے گھر سیکنڈ ڈے پہ جاؤں گی تو تب بھی کھاؤں گی تو بس جی یہ میں شوٹ کر کے تو پھر میں اپنے گھر واپس آ گئی تھی۔ تو راستے میں کچھ لوگ دیکھے میں نے، کافی لوگ گھوم پھر رہے تھے، مطلب کہ لگ رہا تھا کہ واقعی عید ہے۔ کچھ جانور خرید رہے تھے، کچھ نے خرید لیے ہوئے تھے، کچھ گھروں کو لے کے جا رہے تھے، کچھ ان کو گھما پھرا رہے تھے۔ تو ماشاءاللہ سے دیکھتے دیکھتے بس ایسے ہی ہو گیا۔ تو میں آپ سے پھر سے ریکویسٹ کروں گی، ولاگ تو میرا آج یہی تھا، بس یہی کچھ تھا، میں نے یہی دکھایا تھا کہ مطلب کہ کس طرح سے اسپینڈ کیا سارا دن۔ 2 سے 3 دن ہو گئے تھے اپنی مدر کے گھر گئے ہوئے مجھے، تو اب میں واپس آ رہی تھی تو پھر راستے میں نے تھوڑا یہ اس طرح سے بھی بنایا۔ تو کافی زیادہ بھی ٹائم نہیں ہوا تھا، لیکن ماشاءاللہ سے پھر بھی کافی رونق تھی بازار میں، اور اللہ تعالیٰ تمام رونقوں کو بحال کرے اور اس وبا کو ہمارے ملک سے، پوری دنیا سے ختم کر دے، کرونا جیسی وبا کو۔ اور تمام غریب لوگوں کا پلیز دوبارہ سے میں کہوں گی کہ خیال رکھیے گا، کہ جن کے گھروں کے چولہے کرونا کی وجہ سے بجھ چکے ہیں، جو نہ جانے کتنے دنوں کے بھوکے ہیں ہم نہیں جانتے، تو آپ پلیز کوشش کیجیے کہ زیادہ سے زیادہ گوشت جتنا ڈسٹریبیوٹ کر سکیں، جتنا آپ بانٹ سکیں آپ لوگوں کو بانٹیے گا۔ آپ اپنے گھروں کے فریزروں کو مت بھریے گا، آپ لوگوں کے گھروں کو بھریے گا، خوشیوں سے بھریے گا، ان کی ضرورتوں کو اللہ پورا کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے کہ ہم جو ہیں وہ اگر کسی کا وسیلہ بن سکیں تو بہت، دیکھیں جی لینے والا ہاتھ اور دینے والے ہاتھ میں بہت فرق ہوتا ہے۔ تو ہمیشہ دعا کیا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو دینے والے ہاتھوں میں سے رکھے، لینے والے ہاتھوں میں سے کبھی بھی نہیں رکھے۔ تو بس اب میرا یہی آپ دیکھتے جائیں، تو اس طرح ہی بس جی سوچتے اور یہ چیزیں دیکھتے دیکھتے میں اپنے گھر کے قریب آ گئی تھی۔ تو جی بس چہل پہل تھی شروع، اور اتنا رش تھا کہ گاڑی کے گزرنا مشکل ہو رہا تھا۔ تو پھر مجھے اتر کر جی پیدل چلنا پڑا، اور پھر بس میں نے چلتے چلتے تھوڑا سا بنایا تھا جی جانوروں کا، آپ بھی دیکھ لیجیے گا۔ اور میں اب آپ سے چاہوں گی اجازت، اور آپ کریں جی یہ تمام جانوروں کو انجوائے۔ تو ان کی بھی آخری رات ہے، ان کی بھی، اور ہماری چاند رات اور ان کی آخری رات ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سب لوگوں کی قربانیوں کو قبول کرے، میں پھر سے کہوں گی سب لوگوں کی قربانیوں کو قبول کرے۔ اور یہ دیکھیں کتنے سیڈ بیٹھے ہوئے ہیں، دکھ بہت ہوتا ہے، مگر اللہ کی راہ میں ان کو دینا ہے تو پلیز اللہ کی راہ میں ان کا گوشت بھی دیجیے گا، نہ کہ صرف قربانی کیجیے گا، ان کا گوشت بھی دیجیے گا۔ اب میں چاہوں گی آپ سے اجازت۔ یہ دیکھیں یہ ہمارے بکرے بھی آ گئے ہیں جی، اور الحمدللہ سے جی میرے گھر میں بھی ماشاءاللہ بکرے بھی آ گئے ہیں، اور ویڑا بھی آ گیا ہے، اور یہ دیکھیں لوگوں کا ہجوم، لوگ خریداری بھی کر رہے ہیں۔ مجھے بس دیجیے یہیں پہ اجازت، دیکھتے رہیے، ساتھ رہیے۔ اللہ حافظ، سب کو عید مبارک۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اسٹے سیف، اسٹے ہوم۔ Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing